तुम ना होना पोजीशन तो आना पड़ना, ये नहीं आता बहाने नहीं करना, आना। ठीक है, वो बोले तो जब उन्हों हुक्म करे तो तुम ना उन्हों आती बाहर के खलीफे, तुम्हें भी करे तो तुम्हें वक्त देना, तुम्हें 3 दिन में क्या तुम्हें उन्हें मर रहा, उसकी शादी इसकी शादी ऐसे भी ये छोड़ो। तुम्हें वकील साहब से मोहब्बत करे, वकील साहब को रात के 4 बजे आते, घर को 4 बजे आते, फिर देखे तो 5 बजे मस्जिद में रहते, फिर देखे तो 11 बजे कार में बैठ को फिर कहाँ की हुसूर में रहते, फिर देखे तो रात को 4 बजे यहाँ आते। खाली बैठ जाको यहाँ खदमपोशी कर रहा, भागे तो नहीं, भागे सो आदमी बोलते हैं भगोड़े, वो खाली वो चुपके आपको टाइम पास की चीज़ा नहीं करना। जैसा मानती मोहब्बत जैसा करती, जोरों को क्या करूँ बरत मोहब्बत करे क्या करती, खाली घुर लग बैठती हैं। फस्टू से कौन से कलर की साड़ी पसंद, बाग को जाकर वो ले लगा था, उन्हें चिकन कबाब खाते के फाला खाते के बैला के फर्स्ट वश लगा था। जब जोरों को ऐसा मनाना करको बोलो तो यत्ता, तुम्हारे पीर को मनाना तो तुम्हें कहता करना, उन्हें जहन्नम भी देती नहीं, देती सो लास्ट में जहन्नम ही, उसके ऊपर तुम ना जन्नत देने वाले आदमी को कहता मनाना पड़ता। मोहब्बत ऐसा करते हो, चुपके देवी बैठे कि नहीं आए, बैठ गए देख रहे भाग्य नहीं होता, उसके ऊपर उन्हें क्या करे पीर, उन्हें क्या क्या सुन्नत करता था, उन्हें कैसा जद्दोजहद करता, क्या नमाजी का था कि बेनमाजी था कि नमाज के खिलाफ बोलता, ये सब चीज़ें ख्याल करके हमें सामने सिलसिला चलाए तो हमें चलता, और चलाए तो हमारा क्या भी खाली नहीं होता। देख लो सामने तुम्हारे सामने है, देखो कहाँ की थे, यहाँ से 80-5 किलोमीटर बेंगलुरु में 500 कब्रिस्तान है, 500 कब्रिस्तान है, इनके कम से कम 50 जगह हैं। हम ना छोड़ को इधर ले लगाने का दिखाता कर बोलो तो सबसे बड़ा तुम ना सबक, तुम्हारे मजदूर वाले को सबक, उसके वास्ते चुपके बैठे कि नहीं आदमियाँ नहीं आ जाते, सिलसिला नहीं चलता। कौन तभी आया कि नहीं बैठ को मैं सिलसिला चलाता हूँ, मैं नाचता हूँ, बोले तो कौन भी नाच लेते नहीं। उसके अंदर रूहानियत होना, सिलसिले के वास्ते रूहानियत होना, उसके वास्ते खिदमत होना, उसके वास्ते ताकत होना, उसके वास्ते उनकी दुआ होना। दुआ रही तो चलाते सो, नहीं तो अच्छे नहीं चला सकते। बहुत जने आए 4 दिन आए हैदराबाद से भागे, नाच को छुड़ी के सरकार उनको चले गए। ये सभी चीज़ें हमें मालूम, 4 दिन की जिंदगी ये सब चीज़ें हमें परमानेंट चलाने वाले, हमें कैसा बोले तो वो है ना अपोसे की बगल लीगल आती बाहर से, वैसे आदमियाँ हमें बना को परवास करना सिखाती। हमें बैठ गए तो भी हमारे मुरीना उनको जाना, उन्होंने आपको सिलसिले का काम करे तो तब, अब उन्होंने बता नहीं कर को जाते तो उन्ना नहीं सिखाते तो हमना भी दवा को बिठा को उनेच मैच मेरे सिवा कौन भी नहीं करते तो आज सिलसिला बैठ को लाख कर डाल को क्या भी नहीं होता, कांते भी नील से में दफन हो करते। उसके वास्ते ये चीज करो, ये मेहनत करो, समा के दिन तुमना भी आपको 4 आदमियाँ फूला डाल को हो बा फलाना चीज करया, अगर इन इलियास इंतकाल हुए कि उन्हें इंतकाल हुए कि उन्हें समा के दिन उनके वास्ते दरूद पढ़ने के, तो उसके वास्ते उन्हें हमारा खाए सिकंदर आज भी आए तो याद आती कि उन्हें क्या कि 1 महीना करया काम, खान खा का 1 महीना करया, फिर भी क्या है ऐसा कर को गया उन्हें, कभी भी आए तो याद आती, और वहाँ देखे तो भी याद आती, यहाँ देखे तो भी याद आती कि उन्हें क्या किया, खान खा को खिदमत कर लो, उन्हें घर के वास्ते कितना कर को गया नहीं की, मगर क्या है वो एक चीज दबदबा बिठा को गया इंसान को, उसे आपको यहाँ दरूद पढ़ती हैं, उसे याद करती हैं, उसे इससे लाभ मिलता है। उसके वास्ते ये करना जरूर इंशाल्लाह 3 दिन में। और जो पीरपुर की बात है इंशाल्लाह मई 3 तारीख, ठीक है जी, मई 3 तारीख को मौला अली की मौलूद, ख्वाजा गरीब नवाज की छठी पुर की फाते हमारे खान में इधर 3 भी एक ही चेक दिन इतवार के दिन दोपहर में, अभी बोला की बोलो तो बोलने की जरूरत नहीं थी। यहाँ हमारे पीछे यहाँ इधर अलमा नसब कर रहे, अलमा आशुर खाना बिठा, आशुर खाना रख रही। अब आशुर खाना रखेगा तो बोले तो उसके वास्ते जरूरी जिस तरह गए साल पूरे के वास्ते पढ़ना था, चूंकि बेकार में दूसरे कैसा करते हैं वैसा हमें नहीं करता ना, मुझे पसंद है वो कुछ मेहनत कर को, कुछ दरूद पढ़ को, कुछ शिफा कर को, कुछ आयतां पढ़ को, उस चीज़ के ऊपर हमें करे। तो देखो एक वाक़या है, कुरान का वाक़या, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके कहते बेटे 12 बच्चे, कहते 12 बच्चे में यूसुफ अलैहिस्सलाम सबसे छोटे और कायनात के अंदर सबसे खूबसूरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, उनका हुस्न ऐसा हुस्न कि कायनात के अंदर उन जैसा हुस्न ही नहीं था, उन जैसे हसीन और जमील पैदाश नहीं हुए थे। अब क्या करे, मोहब्बत करता बाप उसे छोटे बच्चे को 11 बच्चा को जलन, सगे भाइयों को, नबी के बच्चे, नबी की औलाद में ये नहीं हसद जलन ये सभी है ना, वो जमाने से आती है चलते रहते। 11 बच्चे हसद करते हैं, हसद कर को उनको क्या करते हैं, जंगल को ले जाको उसे कुएं में डालते हैं। कुरान बोल रही है, कोई कहानी है, कुरान जंगल में डालते हैं, ये बॉडी में डाल को उनके कपड़े निकाल को बाप को आप बोलते हैं जंगल को बुला ले गए, कौन की भेड़िया या खागा खून लगाती, कोसा की खून लगा को इनको देती। याकूब अलैहिस्सलाम बॉडी में पड़े रहती हैं, कोसा काफिला आता है ले ले जाको उनको पालते मिस्र के शहंशाह, वो जमाने के अंदर मिस्र सबसे बड़ा शहर था, मिस्र
سب سے بڑا شہر تھا, اللہ تعالیٰ ان کو شہنشاہیت دے دیتا, بڑا واقعہ ہے, وہ شہنشاہیت دے دیتا. انہوں روتے روتے نبی, انہوں یعقوب علیہ السلام نبی, ان کو معلوم نہیں کہاں کی عقیدہ رہتا ہے, کیا کہ انہوں جھوٹ بول رہے, میرے 11 بچے جھوٹ بول رہے ہیں, مریا نہیں. روتے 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 غم یوسف کے اندر اندھے ہو جاتے, غم یوسف کے اندر اندھے ہو جاتے, اندھے ہو جا کو ایسا ہو جاتا ہے, باہر اس کی جگہ پر رہتے ہیں. اندھے کو کیا ہاں جاتا ہے, وہ کیا چیز دیکھتا منہ کو لگاتا, سونگتا. اب کو اندھے کو کیا ہے, مین اسے دکھتا نہیں مگر سونگ کو پتا چلتا. انہیں پوری زندگی وہ 11 بچوں کے کپڑے رندے, چیزاں رندے, گھر رندے, پھریا جا کو دیکھا لگایا, مگر خدا کی قسم یعقوب علیہ السلام کو انکھیا نہیں ہے. انکھیا ہے کیا, ان کے کپڑے چھیا, 11 بچوں کے کپڑے چھیا رہیں گا, ان کو چھیا رہیں گا, ان کو ہاتھوں سے اٹھائے رہیں گا, پالے رہیں گا, پوسے رہیں گا. کم سے کم 40 سال تک اندھے تھے. کتنے سال؟ 40 سال تک اندھے تھے. اس سے پہلے 12 سال تک انہوں آپ کو 12 سال یوسف علیہ السلام کو وہ ٹائم کو چلتے, اور اس سے پہلے شادی ہو کو سبھی ہو کو 12 سال کے بعد پیدا ہوتے, 12 سال کے بعد یہ 40 سال اندھے کی زندگی کو گزار دی. یوسف علیہ السلام کے پاس جاتی ہیں. یوسف علیہ السلام کیا کرتی ہیں, ان کا قمیص معلوم ہو جاتا ہے, انہوں میرے بھائیاں, انہوں یعقوب علیہ السلام کے بچے, میرے باپ کے بچے, انہوں کیا کرتے ہیں, ایک کام کرو, سب کو دولت دیتے ہیں. ان کو کیا چاہتے ہیں, دیکھو بزرگان دین کا کیا ہے مقصد, انسان کو سے مطلب سے آتا, وہ مطلب دے آتا, وہ مطلب پورا کر دیتے. انہیں دولت کیا آتا ہے, اسے بھکاری کو دولت دیتے جاتا, اسے بچہ. محشر میں انہوں پوچھنا ہے, محشر میں پھر ان کی صورت اٹھا کو دیتے ہیں. جو محشر کے واسطے پوچھا وہاں بچ جاتا, سو یہاں نہیں مل رہے, اللہ عالم محشر میں بچاتے. اگر جو نیت سے آیا, دولت کی نیت سے آیا, دکان کی نیت سے آیا, اس کی کوئی نیت سے آیا, سمجھ لینا بزرگان دین کسے بھی بھیجتے نہیں, چل یہاں آیا, یہاں لے چل جا. محشر کے دن یا ولی ہم نہ, تو کیا پوچھا وہ دے, یہاں تیرا کیا بھی نہیں. یہ ولیاں کا قصہ ایسا, ولیاں کا قصہ ہے. یعقوب علیہ السلام آتی ہیں, یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام قمیض دیتی, قمیض دیا کہ نہیں, بولتی یہ جاؤ تمہارے باپ کو دیو, یہ تمہارے باپ کو دیو. وہ لے لگاتی بچے, 11 بچے لے لگاتی, بولتی ہم یہاں گئے تھے, یہ تم نے قمیض دیے. جب یہ قمیض اٹھاتی ہیں تو ان کو باس آتی, میرے یوسف علیہ السلام کے بعد جب باس آتی ہے وہ اٹھاتی, اٹھائی کہ نہیں, ان کی آنکھیں لگائے تو وہ آتی, وہ آنکھیں آ جاتی ہیں, روشن ہو جاتی ہیں, ایسا روشن ہو جاتی ہیں جیسے جوان آدمی کی کیسے روشن رہتی ہے ویسے روشن رہتی ہیں. وہ زمانہ گزرتا ہو کے بعد سرکار دو عالم کے زمانے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پورا واقعہ سنا دیا. بولتے بولے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, 12 بچے میں یہ 11 بچے تھے, ان کے قمیضاں کو, ان کے کپڑے کو دن رات چھیتے تھے, مگر انکھیاں نہیں آئی. یہ کیسا یوسف علیہ السلام کے قمیض کو چھیتے ہی انکھیاں کیسا آ گئی, کیسا آ گئی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بولتی یوسف علیہ السلام بڑے نبی تھے, رسول تھے, اللہ تعالیٰ کے نبی تھے, اور جب بھی ریاضت میں اللہ تعالیٰ کے ذکر میں بیٹھتے, اتنا بیٹھتے, نبیاں بیٹھتی نا پوری رات سبھی دن رات, اب جب بیٹھتے تو اللہ تعالیٰ ان کے اوپر تجلی اور رحمتیں اتارتا, اس انسان کے اوپر اتارتا, اور جو چیز انہوں پہنتے اس کے چیز کے اوپر بھی اتارتا, اس چیز کے اوپر. اب وہ ان کا اللہ تعالیٰ کے ذکر کی کرامت تھی, ان کا فضیلت تھی کہ جو انسان اس کے ذکر کے چیزوں کو بیٹھتا ہے پہن کر, یا اس جگہ پر بیٹھتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے اوپر بھی رحم و کرم کرتا ہے. اب وہ کرتے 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 ذکر ایسا تھا کہ وہ قمیض اتنی طاقتور ہوگی, جا کر نبی کے انکھیں کو لے گئے تو آگے انکھیں. اس کے واسطے انشاءاللہ ہمیں بھی یہ دلیل کئی کو بولا تو ہمیں بھی چپ کے لے گئے, پنجے بٹھاتے پنجے. اب اس کے واسطے بھی بہت چیزاں پڑھنا, قرآن پڑھنے کا ہے, کم سے کم 14 معصومین, 12 امام کے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک غوث پاک, ایک خواجہ. ابھی سے بٹھانے سے پہلے, بٹھا کو چکے تو بھی ناچنے کا نہیں, بٹھانے سے پہلے کم سے کم ایک پنجے کے واسطے, ایک بزرگ کے واسطے, سرکار دو عالم کے واسطے 2 قرآن, اس کے واسطے 6600 میں پورا لکھو, ہمارے الیاس بھائی کو دے دوں, مرشد کو دے دوں انشاءاللہ. جو پڑھنا چاہتے ہیں فوراً تمہیں آج نہیں تو سبان نام لکھو, تمہارے گھراں میں پڑھو. پڑھنا کو بولے تو نمازاں چھوڑ کو پڑھنے والی بھائی کو بھی نہ کو, مرد بنا بھی ہو, انہیں 5 وقت کی نماز پڑھ رہا ہے, جمعہ کی نماز پڑھ رہا ہے, انہیں نام لکھاؤ, انہیں پڑھو. چپکے دیکھو, یہ مذاق نہیں کر رہی, یہ کھیل نہیں, ہمیں کسے پڑھ رہی, غوث اعظم کو پڑھ رہی, اس کے شہنشاہ مولا علی کو پڑھ رہی, 12 امام کو پڑھ رہی. یہ سب پڑھے کر کو بولے تو یہ کیا بھی تمہیں ہتھیار دینے, ہم نے کیا ہے یہ چیز میں بھی ایک فضیلت آنا, اگر مرتبہ بلند ہونا تمہاری جگہ کے اندر, تمہارے اس کے اندر پنجوں کے اندر طاقت اور قوت آنا, تو اللہ تعالیٰ کا قرآن پڑھ, کیونکہ اہل بیت قرآن سے جدا نہیں, قرآن اہل بیت سے جدا نہیں. ضروری ہے کہ میں لکھ کو دے تو انشاءاللہ ہماری انکن ہے, جو عورتیں پڑھنا چاہتی تمہارے گھروں میں پڑھو, نہیں تو یہاں بھی آپ پڑھو. کم سے کم 16 قرآن کو بولے تو 2 بار, 30 پر 2 قرآن پڑھنے کا ہے. کم سے کم کہتے کی لاکھ ناد علی پڑھنا, کہتے کی لاکھ درود تاج پڑھنے کا ہے. اور انشاءاللہ اس کے بعد سورہ فاتحہ ہے, سورہ فجر ہے, سورہ ناس ہے, سورہ اخلاص ہے,
मैं पूरा लिख को देता हूँ इंशाल्लाह। कम से कम कहते भाई को आई पढ़ो इंशाल्लाह, तुम्हारे हाथ से नहीं हो रहा, ये ताचीज आ लेती है कुरान पढ़ती वो बोलो होता है पढ़ो। कम से कम तुम यहाँ से तकरीबन मेरे ख्याल से 50-60 दिन रहिए, 50 दिन कहेंगे, 50 दिन है जरूरी है। अभी पंजे में नसब करते उससे पहले मिलना मिल लो, उसके बाद ये अंदर डालती, अंदर डाले बाद तुम पहले पढ़े, उसके बाद ये कोई किसी की नज़र किसी चीज़ नहीं पढ़ना, उनको भी हमें हदियतन पेश कर को पंजतन पाक को 12 इमाम को पेश कर को हमें ये चीज़ां देती ये की कर को बोला तो सभी गिवेंट है सिलसिला है। सो क्या अल्लाह भी बोला तू ये काम कर तुझे जन्नत ले, तू ये नमाज पढ़ ये जन्नत ले, सभी गिवेंट है कैसे तुम्हें गलत काम कर दोज़ख ले। हमें भी अगर हथिया भेजना तो ये सब चीज़ें करना ज़रूरी है। उसके साथ साथ में भी जो पूरे खाने का है वो पूरे के वास्ते भी लिखो दिया, तो ये पंचायत के वास्ते भी अलग है। तुम्हें क्या भी टेंशन जो ना वो तुम्हें नहीं पढ़ा तो हमारे अपना है ही पढ़ने के वास्ते, मगर कितनी जद्दोजहद करती, नामा लिखाओ क्या क्या पढ़ सकती हैं सेपरेटली वहीं पूछती, तुम्हें उतना पढ़ को इंशाल्लाह हदिया पेश करे तो इंशाल्लाह अगर ये पढ़ को पूरा हुआ तो तुम्हारा यहाँ अलम कुशाई करते समय पूरे अलमा बिठाते सो। अगर नहीं पढ़ सके तो इंशाल्लाह छोड़ो आते साल बिठाएंगे। अगर करने का है होते नादे अली ये चुपके आपको बैठे बैठे वो फुटपाथी सिलसिले चलाने का सब भी मैं जद्दोजहद करना, सब भी पढ़ना, सब भी करना और इंशाल्लाह ताकत से कुव्वत से और अकीदत से और नमाज पूरे देखो सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या पंजतन पाक के 12 इमाम बेनमाजी का क्या भी लेते हैं। तुम्हें बेनमाजी हो को तुम्हें हजारों करोड़ों दरूदा पढ़ लो, करोड़ों वलियां करने जाओ, करोड़ों गौसा करने जाओ, बेनमाजी की कोई चीज कबूल नहीं। इमाम हुसैन फरमाते हैं हर इंसान को शफाअत करता हूँ जिसके ऊपर नमाज फर्ज है, जिसके ऊपर नमाज फर्ज है। नमाज किसके ऊपर फर्ज? मुसलमान के ऊपर फर्ज। अगर काफिर है उसे फर्ज नहीं है। अगर मेरी मोहब्बत करता है उसके ऊपर नमाज फर्ज है। जो नमाज फर्ज कर मेरे ऊपर मोहब्बत करता है उसकी शफाअत मेरे ऊपर वाजिब है। बेनमाजी को मेरी नमाज नहीं, मेरी शफाअत वाजिब नहीं। ढेड़ बन जाओ, काफिर बन जाओ, नमाज छोड़ डालो, इमाम हुसैन कर लेते की कर बोला तो उनके ऊपर फर्ज नहीं। हमें ना बन सकती, ढेड़ बन सकती, ना काफिर बन सकती। उसके वास्ते नमाज के साथ 5 वक्त नमाज के साथ इंशाल्लाह 50 दिन है, 40 दिन के अंदर खत्म करने की कोशिश करो इंशाल्लाह। पूर की फातिहा के वास्ते भी इंशाल्लाह वो भी बोलता हूँ, ये भी बोलता हूँ कौन कौन बैका पढ़ना, कौन कौन मदद बने पढ़ना इंशाल्लाह। यहाँ भी होना था 8 बजे की, 9 बजे की, 500 की, 1000 की दरूद पढ़ो। ये बहुत बेहतरीन चीज़, बेहतरीन ऐसी चीज़ है। अगर तुम्हें अइम्मा अहले बैत के वास्ते हदिया भेजनी, खुदा की कसम ये लोग ऐसे हैं, अली असगर छोटे ऐसे आई बचपन में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हसन अलैहिस्सलाम खेल रही, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठी, कौन की आया, एक शिकारी आया जया सरकार दो आलम, उसके पास छोटा हिरनी का बच्चा जंगल से मार लगाया, जंगल से पकड़ लगाया। हसन हुसैन खेल रही, सरकार दो आलम के पास हदिया छोड़ दिया, हदिया सरकार दो आलम को दे रहा, छोटा हिरनी का। सरकार दो आलम क्या करती, उठाएगी नहीं, इमाम हसन को दे, इमाम हसन अलैहिस्सलाम को देती। अब इमाम हसन छोटे, इमाम हुसैन छोटे, 2 साल 1.5 साल के छोटे छोटे। अब 2 जने भी क्या होती, बचपना और दोनों बच्चे कैसा लगती, मंजे तुझे दोनों भी। इमाम हुसैन सामने भगा ले चल जाती बच्चे को, हिरनी के बच्चे को, इन्हों रोना शुरू करती। हजरत जिब्राइल को अल्लाह ताला हुक्म देता, ऐ जिब्राइल मेरे हुसैन की आंख से खतरा गिरने से पहले जा, जंगल को जा और एक हिरनी का बच्चा जाकर उसे दे। अब जाती जिब्राइल की फास्टनेस स्पीड ऐसा है, पलक झपकते जाती जंगल से ले लगा को हिरनी का बच्चा सरकार द्वारा को ले लगा देती। फौरन इमाम हुसैन गमगीन होने से पहले हुसैन को ले लगा को अल्लाह ताला देगा, जिब्राइल अमीन के साथ दिल। अब इमाम हुसैन भी खेलती, इमाम हसन भी खेलती, 2 हिरनी के बच्चे। शाम होते, शाम के बाद क्या करती, चलो सरकार द्वारा बोलते चलो घर को जाएंगे। अब 2 भी हिरनी के बच्चे ले ले साथ में निकलती, जरी दूर जाती, हुसैन बोलती हसन को, हसन बोलती हुसैन को, देख हमें इनके हमारे घर को जा रही, ये हिरनी के बच्चे हमारे घर को, उसके घर को जाने, 2 को भी छोड़वा। अब देखो खाली कितनी देर, कम से कम जोहर के बाद या उसके बाद 1.5, 2, 3, 4 घंटे हसन हुसैन खेल। असर के बाद या मगरिब के नजदीक खेले, 1 घंटा या 1.5 घंटा खेले, खेल को वापस ले आए। अब इमाम हुसैन को बचपन में 1.5 साल की उम्र में उनको ये क्या हुआ, अल्लाह की तरफ से एक एहसान हुआ, अल्लाह की तरफ एहसान कराया। क्या करती, करबला में आती, छोटे अली असगर घर में रहता, अगर घर में होता तो शहीद नहीं होता था। सरकार इमाम हुसैन हाथ में पकड़ो, कुछ उठा ले, हाथों से ले जाकर अल्लाह ताला से बोलते, तब वहां से निदा आती, ऐ हुसैन तुझे जरूरत क्या थी अली असगर को लेकर आने, जरूरत क्या थी अली असगर को लेकर आने के, अंदर ही रखना था। तू यहाँ जालिमा के सामने आया तो वो मारती। बोलते हैं सर इमाम हुसैन बोलते हैं अल्लाह ताला को, या अल्लाह ताला तू याद कर, तू भी इतनी उम्र का मुझे हिरनी का बच्चा भेजा था, 6 महीने का, तू भी हिरनी का बच्चा मेरे वास्ते भेजा था। मैं खुदा की कसम किसी का एहसान नहीं रखता, अगर मैं ये एहसान रख डाला, ये अब मुझे एहसान करे, खाली हिरनी का बच्चा 1.5 घंटे के वास्ते छोड़ को तू मुझे बताया,
میں خدا کی قسم وہ حسین ہوں، اس کا خون ہوں جو تیرا بھی احسان نہیں رکھتا. اگر احسان رکھ ڈالا محشر کے دن میں بات کریا تو یا اللہ میں اسے بچانا، یا اللہ میں اسے بچانا، تو بولے گا تیرے بدلی میں یہ کرتا ہے، اس کے بدلی میں یہ کرتا ہے، اس کے بدلی یہ کرتا ہے. اب تو ہاں بدلی گنیا تو میرے ادنا میرے حسین والے کون بخشے جاتے ہیں. اس کے واسطے کوئی احسان نہیں چاہتا. میں جو بھی احسان چاہتا ہوں میں قیامت کے روز محشر کے روز چاہتا ہوں. ایسا وہ کرنے والے خدا کی قسم خدا کا بھی احسان نہیں رکھے. کس کے واسطے؟ امت رسول کے واسطے. اب انہوں تمہیں پڑھ رہی ہیں تو خدا کی قسم اللہ تعالیٰ تمہارے بھی درجات، تمہارے گھروں میں برکتیں رحمتیں، تمہارے جتنے بھی درجات ہیں تمہاری بلندی ہوتی. یہ ہمارے واسطے نہیں، ان کے واسطے نہیں، ہمارے واسطے. انشاءاللہ یہ ضروری ہے. انشاءاللہ کب تک دیکھو تمہیں کیا کرتا ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ سے محفل کو قبول فرما. وما علینا الا البلاغ. نماز کے لیے پڑھیں.